गुलाम गर्दिश। आबिद सुहेल। उसने पंजों के बल उचक कर लोहे के गेट का कुंडा खोला, जिससे खटपट कुछ ज्यादा हुई और मैं उसकी तरफ देखने लगा। मैंने उसे गेट का पट थोड़ा सा खोलकर अंदर दाखिल होते देखा, फिर धीरे धीरे अपनी तरफ बढ़ते हुए, और अब वो मेरे सामने खड़ी थी। मुझे उसका इस तरह आना अच्छा लगा, क्योंकि मुझसे मुलाकात करने के लिए जो लोग आते हैं वो इस तरह दाखिल नहीं होते। कारों से आने वालों के अलावा बाकी लोग आम तौर से गेट से पहले जरा सा रुक कर एक बार अपने कपड़ों पर नजर डालते हैं। गर्दो गुबार का निशान हो या ना हो, पैंट की मोहरियों और शेरवानी के दामन और सामने के ऊपर वाले हिस्से को रूमाल से धीरे धीरे झाड़ने, बालों पर हाथ फेरने और फिर उसे खोलकर चेहरा साफ करने के बाद तह करके जेब में रखते हैं और अंदर दाखिल होते ही झुक झुक कर सलाम करना शुरू कर देते हैं। फिर धीरे धीरे चलते हुए दालान में बिछी हुई कुर्सियों पर अदब से बैठ जाते हैं। मैं हल्की सी मुस्कुराहट से उनका खैर मकदम करता हूँ, लेकिन खड़े होकर इस्तकबाल सिर्फ उन लोगों का होता है जिनको किसी न किसी सबब मैं उसका मुस्तहिक समझता हूँ, और जो सोफों पर बिठाए जाते हैं। ये लोग आम तौर से जाती सवारियों से आते हैं। मेरा सोफा चूंकि चबूतरे पर रखा हुआ है और ये चबूतरा जमीन से फुट सवा फुट ऊंचा है, इसलिए मुझे अंदाजा हो जाता है कि गेट और सड़क के दरमियान की पक्की जमीन पर लोग क्या कर रहे हैं। लेकिन ये बच्ची चूंकि बहुत छोटी थी, इसलिए मैं उसके छोटे छोटे पैर ही देख सका था, जिनमें वो रबर की पुरानी चप्पल पहने हुए थी। उसे देखकर मैंने ये नहीं समझा था कि वो मेरे पास आ रही है, और ये तो मैं सोच भी नहीं सकता था कि उसे मुझसे कोई काम हो सकता है। यूं तो दिन खासा चढ़ आया था, लेकिन कोहरे और बादलों ने सर्दियों के उन दिनों को, जो वैसे भी छोटे होते हैं, और छोटा कर दिया था, और सुबहें खासी नीचे खिसक आई थीं। अगरचे कमरे से निकलकर लॉन में मेरे आ बैठने का ये वक्त नहीं था, लेकिन थोड़ी देर कबल बादलों की परत चीर कर सूरज की किरणों ने अपने पंख फैलाने का ढोंग रचना शुरू किया, तो मैं भी इस रास लीला का मजा लेने के लिए कमरे से बाहर आकर यहां बैठ गया था। उसे देखकर मैं समझा था कि किसी मुलाजिमा की बेटी होगी और उनके दाहिनी जानिब के दूसरे रास्ते से घर में चली जाएगी, या फिर गुलाम गर्दिश की जानिब, जिसके छोटे छोटे क्वार्टर पास ही में बने हुए थे। लेकिन वो न तो मेरे घर के दरवाजे की तरफ बढ़ी, न गुलाम गर्दिश की जानिब मुड़ी। उसे इस तरह अपने सामने खड़े देखकर मैंने सोचा कि शायद उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि डांट खाए बगैर किस तरह मेरे सामने से खिसक जाए। वो जरा बड़ी होती तो मैं अब तक उसे डांट चुका होता, लेकिन एक तो वो बहुत छोटी थी और दूसरे पलक झपकाए बगैर मुझे घूरे जा रही थी। इसलिए मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि उसे कैसे समझाऊं। चुनांचे मैंने हाथ से गुलाम गर्दिश की तरफ इशारा किया और दूसरी तरफ देखने लगा, ताकि उसे भाग जाने में आसानी हो। लेकिन वो टस से मस न हुई। तो मैंने उसे इस तरह देखा कि उसकी समझ में आ जाए कि अब उसका यहां ठहरे रहना ठीक नहीं है। लेकिन उसका भी उस पर कोई असर न हुआ, तो मैंने भवें उचकाकर उसे थोड़े से गुस्से से देखा। उसकी समझ में क्या आया और क्या नहीं, ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अपने चेहरे से किसी किस्म की परेशानी या घबराहट जाहिर किए बगैर उसने कहा, अम्मा ने थोड़ा सा तेल मांगा है। अपनी बात पूरी करके वो कटोरी की तरफ देखने लगी जो उसके हाथ में थी। उसका सवाल सुनकर मुझे हंसी आने ही वाली थी, लेकिन मैंने अपने होंठ तक खुलने न दिए और चेहरा संजीदा बनाकर आंखें इस तरह घुमाई जैसे पूछ रहा हूं कि कौन अम्मा, और मैं तेल कहां से लाऊं। हमारी अम्मा, उसने कहा, और गुलाम गर्दिश की तरफ इशारा करके बोली, वहां। इस वहां के मानी थे कि मैं ये जानना चाहता हूं कि उसकी अम्मा कहां रहती हैं। भाई साहब के मकान की पुश्त तो पतली सी गली की जानिब है, लेकिन दोनों घरों के मुलाजिमीन के क्वार्टर आमने सामने हैं, इसलिए नौकरों और उनके बच्चों का आना जाना लगा रहता है। मैंने सोचा कि ये बच्ची जरूर भाई साहब के यहाँ के किसी मुलाजिम या मुलाजिमा की है, और चूंकि भाई साहब जरा सी बात पर हंसने लगते हैं, इसलिए शायद उसे मालूम ही नहीं कि गुस्सा क्या होता है। लेकिन ये तो गेट खोलकर अंदर आई थी, मैंने सोचा। उसी वक्त मुझे यह ख्याल हुआ कि बाहर के रास्ते से शायद इसलिए आई हो कि इसी बहाने कुछ सूरतें
اور ان 2-3 چھوٹی چھوٹی دکانوں میں جو راستے میں پڑتی ہیں رکھی ہوئی چیزیں بھی دیکھ لے گی۔ میں نے اس لڑکی کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، پھر بھی جانے کیسے مجھے یقین ہوتا جا رہا تھا کہ یہ بھائی صاحب کے یہاں کام کرنے والوں میں سے ہی کسی کی بچی ہے اور یہاں غلطی سے آ گئی ہے۔ میرا جی چاہا کہ اس بچی سے جو بہت بھولی بھالی تھی کچھ اور باتیں کروں، اس لیے یہ بتانے کے بجائے کہ اسے اس طرف نہیں بلکہ اس طرف جانا چاہیے تھا، میں نے اس سے پوچھا، تیری ماں تیل کا کیا کرے گی؟ تیل کا؟ اور نہیں تو کیا میرا؟ وہ ہنس دی، شاید سمجھی نہیں، اور یہ اچھا ہی ہوا کیونکہ جو الفاظ میرے منہ سے نکل گئے تھے کوئی چاہتا تو ان کا مذاق بھی اڑا سکتا تھا، میرے سامنے نہیں، کیونکہ ایسا کرنے کی ہمت کوئی نہیں کر سکتا، لیکن اس طرح کی باتوں کا مجھے علم ضرور ہو جاتا ہے، کسی کے بتائے بغیر بھی۔ عمر کے 70-72 برسوں میں نے بہت کچھ سیکھ لیا ہے۔ ترکاری بنائیں گی، اس نے کہا۔ مجھے ہنسی آ گئی اور میں نے اپنی ہنسی اس بار چھپائی نہیں، وہ بھی مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ مجھے اچھی لگی اور میں نے سوچا کہ چھیتن کو بلا کر اسے تھوڑا سا تیل دلوا دوں، لیکن اسی وقت مجھے خیال آیا کہ اس بچی کو تیل دلوا دیا تو ممکن ہے کہ وہ راستے میں گرا دے، اور بعد میں یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس کی ماں کچھ نہ کچھ منگانے کے لیے اسے ہر دوسرے تیسرے دن بھیجنے لگے، اور بات پھیل گئی تو یہ بھی ممکن ہے کہ دوسری نوکرانیاں یا نوکروں کی بیویاں بھی یہی کرنے لگیں۔ یہ عورتیں کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ یہ سوچ کر میں نے اس سے کہا، اپنی ماں سے جا کر کہہ دو کہ انہوں نے کہا ہے تیل نہیں ہے۔ اس نے مجھے کچھ اس طرح دیکھا جیسے کہنا چاہتی ہو تم تو ایسے آدمی نہیں لگتے ہو، اور گیٹ کی طرف چل دی، لیکن ہر 2-4 قدم کے بعد وہ پلٹ کر مجھے ضرور دیکھ لیتی تھی۔ ممکن ہے سوچ رہی ہو کہ یہ بات میں نے یوں ہی کہہ دی ہے اور میں اسے آواز دے کر بلا لوں گا، شاید اسی لیے گیٹ کا پٹ کھولتے ہوئے بھی اس نے مجھے پلٹ کر دیکھا۔ اس کے چہرے پر مایوسی چھائی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے چھیتن کو آواز دی اور اس کے آنے کے بعد پہلی بات اس سے یہی پوچھی کہ یہ کس کی لڑکی ہے اور کیا اس کے ماں باپ میں سے کوئی بھائی صاحب کے یہاں کام کرتا ہے؟ چھیتن نے گیٹ کی طرف دیکھا جیسے کچھ یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہو، لیکن اس کے چہرے سے حیرت زیادہ ظاہر ہو رہی تھی اور کچھ یاد کرنے کی کوشش کم۔ حیرت اسے شاید اس پر تھی کہ میں اتنی سی بچی کے ماں باپ کے بارے میں کیوں پوچھ رہا ہوں، لیکن جب اس نے دیکھا کہ میں اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑے ہوئے ہوں تو اس نے پہلے ماں کا نام بتایا اور پھر باپ کا، لیکن اس کی ماں کا نام میں اسی وقت بھول گیا، کیونکہ گھروں میں کام کرنے والی عورتوں کے نام کچھ اس قدر ایک سے ہوتے ہیں کہ انہیں یاد رکھنے کی کوشش کامیاب نہیں ہوتی، اور اس کا کچھ فائدہ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے باپ کا نام البتہ مجھے یاد رہ گیا، بلکہ سچ پوچھئے تو مجھے پہلے ہی سے معلوم تھا، کیونکہ وہ برسوں سے بھائی صاحب کے یہاں ملازم ہے۔ اسی کے نام کا ایک نوکر کئی سال پہلے ہمارے یہاں تھا، اس لیے انہوں نے اس کا نام بدل دیا تھا، اور اب شاید اسے خود بھی نہ یاد رہ گیا ہو کہ اس کا اصلی نام کیا تھا۔ یہ باتیں سوچتے سوچتے میں قطعاً بھول گیا کہ میں نے چھیتن کو کیوں بلایا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے پوچھا، اور کوئی کام صاحب، مجھے سب کچھ یاد آ گیا، اور میں نے اس سے کہا کہ کڑوے تیل کا ½ کلو کا مہر بند ڈبہ خرید کر اس کے یہاں دے آئے۔ میری بات سن کر چھیتن کو ذرا بھی حیرت نہیں ہوئی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں اپنے ہاتھ سے کسی کو بھی کبھی کچھ نہیں دیتا، اور یہ کہ روپے پیسے عام طور سے اپنی جیب میں نہیں رکھتا۔ میری بات سنتے ہی وہ مڑا، لیکن ابھی تھوڑی دور ہی گیا ہوگا کہ میں نے اسے دوبارہ آواز دی، اور جب وہ پاس آ گیا تو اس سے کہا کہ تیل کے مہر بند ڈبے کے بجائے اتنا ہی تیل پل والی دکان سے خرید کر اس کے یہاں دے آئے۔ ابھی وہ 4-6 قدم ہی آگے بڑھا ہوگا کہ میں نے اسے پھر آواز دی، آہستہ سے۔ وہ فوراً ہی پلٹا تو میں نے زور دے کر اس سے کہا، برتن واپس ضرور لے لینا۔ چھیتن کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ کم سے کم میرے والد کے زمانے سے ہمارے یہاں یہ طریقہ چلا آ رہا ہے کہ ملازموں کی ایمانداری کا طرح طرح سے امتحان لینے کے بعد سب سے زیادہ ایماندار پائے جانے والے ملازم کو دوسروں سے کچھ الگ حیثیت دے دی جاتی ہے، اور اس پر گھر کے لوگوں کی طرح بھروسہ کیا جاتا ہے۔ شروع مہینے میں اسے 1500 روپے دے دیے جاتے ہیں، اور جب یہ روپے ختم ہونے کے قریب ہوتے ہیں تو وہ حساب کا پرچہ پیش کر دیتا ہے۔ یہ پرچہ اس کے سامنے ہی کسی چیز سے دبا کر یا میز پر رکھی ہوئی کسی کتاب میں رکھ دیا جاتا ہے، اور آگے کے خرچ کے لیے روپے دے دیے جاتے ہیں۔
रुपए देते वक्त ये भी ख्याल नहीं रखा जाता कि कितने रुपए बच रहे हैं, और समझा यही जाता है कि अब उसके पास बस इतने ही रुपए हैं जितने इस वक्त दिए गए हैं। उसके चले जाने के बाद ये पर्चा कूड़ेदान में फेंक दिया जाता है और उसकी जांच पड़ताल कभी नहीं की जाती। वैसे एक आध बार ये भी हुआ है कि घर के किसी शख्स ने पर्चा उठाकर पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन उसका मकसद हिसाब किताब में किसी किस्म की गड़बड़ी का पता लगाने के बजाय खुद को मसरूफ रखने या ये जाहिर करने के अलावा कि उसकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं और कुछ नहीं होता। इसके बावजूद हिसाब के पर्चे के बगैर ये नहीं माना जाता कि पहले वाले रुपए खर्च हो चुके हैं। ये सब कुछ छीतन जानता है, और वालिद के जमाने के उससे पहले के मुलाजिम को भी ये बात जरूर मालूम रही होगी। किसी नामहरम को हमारे घर के अंदर जाने की इजाजत नहीं, लेकिन इस तरह के मुलाजिम से बस काना पर्दा किया जाता है और वो ड्यूढ़ी के अंदर तक जा सकता है, जहां से घर की खवातीन पर उसकी नजर जरूर पड़ती होगी। कभी कभी ये होता है कि घर की कोई बहू या बेटी पर्दे की बराए नाम ओट से छीतन से कोई ऐसी चीज मंगा लेती है जिसका नाम माँ या सास के सामने लेते उसे झिझक महसूस होती। इस तरह की चीजों के लिए रुपए अलग से दिए जाते हैं और बच रहने वाले पैसे या रुपए तक वापस नहीं मांगे जाते। इसका एक फायदा यह भी होता है कि हिसाब के पर्चे में उसका जिक्र नहीं होता। और कुछ तो नहीं मंगवाना बेटा से मुराद ऐसी ही कोई चीज होती है जब भी कोई बहू या बिटिया ड्योढ़ी के पास से गुजरती है या वहां आती है, वो ये जुमला दोहराना नहीं भूलता। मुमकिन है इसका सबब वो थोड़े से रुपए पैसे हों जो किसी हिसाब किताब के बगैर उसे मिल जाते हैं, लेकिन वैसे भी छीतन खासा जिम्मेदार किस्म का मुलाजिम है और उसे मालूम रहता है कि घर में किसको किस चीज की जरूरत होनी चाहिए। बर्तन जरूर वापस ले आने की हिदायत के पीछे राज ये था कि मेरे ख्याल में छीतन छोटा सा पियाला या ऐसी ही कोई चीज लेने के लिए ड्योढ़ी से आवाजें लगाने और फिर उसे वापस करने के लिए उतनी ही मशक्कत उठाने के बजाय अपने यहां से ही बर्तन ले लेगा। मेरे लिए इसमें दो फायदे थे। पहला ये कि भाई साहब को पता न चल सकेगा कि उनके यहाँ काम करने वाले किसी आदमी या उसकी बीवी ने अपनी छोटी मोटी जरूरत के लिए मुझसे मदद मांगी है। यूं तो भाई साहब के पास हम लोगों से कहीं ज्यादा दौलत है, लेकिन उनका कहना है कि जरा जरा सी चीज के लिए हाथ फैलाने वालों की मदद करने से उनकी आदतें खराब हो जाती हैं। खैर, मुझे इससे कुछ लेना देना नहीं, लेकिन उनकी इस बात ने मेरे लिए हमेशा परेशानियां खड़ी की हैं कि वो नहीं चाहते कि हम लोग उनके किसी मुलाजिम या किसी ऐसे शख्स की जो उनके दरवाजे से खाली हाथ लौटा हो किसी किस्म की मदद करें। वो उसे अपनी बेइज्जती ख्याल करते हैं और मैं कोई ऐसा काम नहीं करना चाहता जो उन्हें नागवार हो। दूसरा फायदा यह था कि इस तरह घर में किसी को मालूम ना हो सकेगा कि किसी मुलाजमा या मुलाजिम की बीवी की मैंने मदद की है। बर्तन फौरन वापस लेने पर इस कदर जोर देने की एक वजह यह भी थी कि मेरे ख्याल में उस औरत के यहाँ इतना बहुत सा तेल रखने के लिए कोई चीज मुश्किल ही से होगी, और हुई भी तो जरूरी नहीं कि उस वक्त खाली और धुली धुलाई रखी हो। इसलिए वो बर्तन की वापसी में टाल मटोल जरूर करेगी। और यह भी मुमकिन था कि वो महज इस उम्मीद में बहाने बनाए कि शायद काम की रेल पेल में छीतन सब कुछ भूल जाए। हालांकि उसकी याददाश्त इतनी खराब होती तो वो दिन भर का हिसाब रात में कैसे लिखता, लेकिन ये बात शायद ही उसे मालूम हो। खैर, मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं। मैं तो सिर्फ ये चाहता था कि उसकी चीज उसे वापस मिल जाए, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि वो बेख्याली में उसका जिक्र किसी दूसरे नौकर से कर दे। 8-10 दिन बाद एक रात गुलाम गर्दिश की तरफ से किसी औरत के रोने की हल्की हल्की आवाजें आने लगी। मैं मकान के जिस हिस्से में रहता हूं वो बाहर की जानिब होने की वजह से मुलाजिमों के क्वार्टरों के पास है, इसलिए ये आवाजें मुझ तक पहुंच गईं, लेकिन घर के अंदर शायद ही किसी ने उन्हें सुना हो। हमारे किले ऐसे मकान की ऊंची और मोटी दीवारों से बाहर की आवाजों का छन कर दाखिल होना मुमकिन नहीं होता। चुनाचे हमारे यहाँ की औरतें ऊंची आवाज में बातें करती हैं, और ये उनकी मजबूरी भी है। मजबूरी यूं कि शायद ही कोई दिन ऐसा होता हो कि कोई ना कोई रिश्तेदार और उसके बच्चे बच्चियां हमारे घर में ना होते हों। वैसे तो ये रिश्तेदार 2-4 दिनों के लिए ही आते हैं, लेकिन होते होते उनकी तादाद इतनी बढ़ गई है कि बहुत सौ को तो देखकर मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं उन्हें पहली बार देख रहा हूं। इसके बावजूद मुझे जाहिर यही करना पड़ता है कि मैं उन्हें खूब अच्छी तरह पहचानता हूं।
لیکن یہ پریشانی بس 2-4 منٹ ہی کی ہوتی ہے، کیونکہ طرح طرح کے چمکدار کپڑوں میں ملبوس عورتوں اور ان کے سدھائے ہوئے شوہروں اور بچوں بچیوں کو سمجھا دیا جاتا ہے کہ سلام کر کے بس 1-2 منٹ کھڑے رہیں اور پھر دوبارہ سلام کر کے واپس آ جائیں۔ ان مہمانوں کے بچوں کی وجہ سے جب تک وہ سو نہیں جاتے ٹی وی اونچی آواز میں چلتا رہتا ہے، اور اس شور میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ ملازمائیں ڈانٹ پھٹکار سن نہیں پاتی اور خواتین کو یہ کام 2-2 3-3 بار کرنا پڑتا ہے۔ لیکن چونکہ آوازیں ایک دوسرے کو کاٹتی رہتی ہیں، اس لیے مکان کے باہری حصے کو ایک طرح کی بھنبھناہٹ ہر وقت گھیرے رہتی ہے، اور خواتین کی آواز کا پردہ بھی قائم رہتا ہے۔ رونے کی آواز پر شروع میں تو میں نے کوئی توجہ نہیں دی، لیکن جب اس نے کسی طرح تھمنے کا نام ہی نہیں لیا تو میں نے چھیتن کو بلا کر اس سے یہ پتہ لگانے کے لیے کہا کہ معاملہ کیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس نے بتایا کہ ایک عورت بیمار ہے، اور یہ وہی عورت ہے جس کی بچی تیل مانگنے آئی تھی۔ یہ سن کر میری تشویش دگنی ہو گئی۔ غلام گردش میں رہنے والی کسی ملازمہ یا ملازم کی بیوی کے بیمار پڑ جانے میں تو میرے لیے پریشانی کی کوئی بات نہ تھی، لیکن گھبراہٹ مجھے اس بات کی تھی کہ میرا اور اس کا رشتہ مضبوط ہوتا جا رہا تھا، اور اگر یہ بات پھیل گئی تو بھائی صاحب تو خفا ہوں گے ہی، مجھے اندرون خانہ کے سوالوں کے جواب بھی دینا پڑیں گے۔ اس خطرے کا احساس کرتے ہوئے میں نے یہ فرض کر لیا تھا کہ میں اس کی دوا دارو کے لیے کچھ کروں گا تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ وہی عورت ہے جس کے یہاں میں نے کڑوا تیل بھجوایا تھا، اور شاید مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ لوگ باغ ذکر چاہیں نہ کریں لیکن سمجھیں گے یہی کہ یہ تو صرف وہ باتیں ہیں جو ظاہر ہو گئی ہیں، ورنہ میں اس عورت کے لیے نہ جانے کب سے کیا کیا کچھ کرتا رہا ہوں گا۔ ویسے تو میں زیادہ تر باہر کے کمرے ہی میں رہتا ہوں، اور اندرون خانہ کے افراد اور خاص طور سے بیگم صاحبہ سے کوئی بہت زیادہ تعلق نہیں رہ گیا ہے، لیکن یک طرفہ خفگیوں اور طنز کے تیروں کا سامنا کرنا پڑتا ہی رہتا ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ کسی عورت کی وجہ سے، چاہے وہ بھائی صاحب کے ملازم کی بیوی ہی کیوں نہ ہو، میری پریشانیوں میں اضافہ ہو جائے۔ اگرچہ یہ بات بالکل صاف تھی کہ میں نے نہ تو تیل مانگنے کے لیے اس عورت کی ہمت افزائی کی تھی، اور نہ اس کے کمرے سے رونے کی جو آوازیں آ رہی تھیں ان سے میرا کسی طرح کا تعلق تھا، لیکن چونکہ میں گھر کے باہر کم نکلتا ہوں اس لیے ہر وقت یہ خطرہ لگا رہتا ہے کہ معلوم نہیں کون کس وقت کیا لگائی بجھائی کر دے اور میرے 3-4 دن جہنم بن جائیں۔ وہ تو خیریت ہوئی کہ اس کا کوارٹر زنان خانے سے ذرا فاصلے پر تھا، اور تہوار کی وجہ سے غلام گردش میں رہنے والے مردوں اور عورتوں کی اپنے اپنے کاموں سے ابھی واپسی نہیں ہوئی تھی، نہیں تو طرح طرح کی باتیں نہ جانے کب کی پھیل چکی ہوتی۔ میں نے اس مشکل سے نجات حاصل کرنے کی ترکیبوں پر غور کرنا شروع کیا تو پہلی بات جو ذہن میں آئی وہ یہ تھی کہ میں اس آواز پر توجہ نہ دوں، لیکن اس میں خطرہ یہ تھا کہ لوگ کہیں گے کہ میں سنی انسنی کر رہا ہوں، ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ رونے کی آواز جو کبھی کبھی بہت تیز ہو جاتی ہے مجھ تک نہ پہنچی ہو، اور جب یہ طے ہو جائے گا کہ میں جان بوجھ کر ان آوازوں کے بارے میں ایسا بن گیا ہوں جیسے کچھ ہو ہی نہ رہا ہو، تو ظاہر ہے لوگوں کے دلوں میں طرح طرح کے شک ضرور پیدا ہوں گے۔ اس طرح کا خطرہ تو مدد کرنے میں بھی ہے، میں نے سوچا۔ تب ایک ترکیب سمجھ میں آئی کہ اندرون خانہ جا کر ساری بات بیوی کو بتا دوں اور ان سے کہوں کہ کسی ملازمہ کو بھیج کر معلوم تو کر لیں کہ اس عورت کو تکلیف کیا ہے۔ لیکن اگر میں نے ایسا کیا تو بیگم صاحبہ پہلے تو مجھے مشکوک نظروں سے دیکھیں گی، اور اگر زیادہ خفا نہ ہوئی تو بھی طنزیہ لہجے میں کم سے کم یہ ضرور کہیں گی کہ مجھے اب ان ملازماؤں کی صحت کا بہت زیادہ خیال رہنے لگا ہے۔ خیر، یہ سب بھی ہمیشہ کی طرح برداشت کر لوں گا، لیکن یہ بھی تو ممکن ہے کہ جلی کٹی سنانے کے بعد بھی وہ اس کی کوئی مدد نہ کریں، اور بعد میں گھر کی ساری عورتیں مجھے دیکھ کر کچھ اس طرح مسکراتی رہیں جیسے وہ مسکرائے بغیر مجھ پر ظاہر کر رہی ہوں کہ وہ سب کچھ جانتی ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا خطرہ یہ تھا کہ بیوی کے درمیان میں آ جانے کے بعد میرے لیے اس عورت کی مدد کرنا ناممکن ہو جائے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میری ساری رات رونے کی آواز سننے اور بستر پر کروٹیں بدلنے میں گزر جائے۔ اس سلسلے میں سارے خطروں کا ایک دوسرے سے موازنہ کرنے کے بعد مجھے سب سے آسان اور محفوظ راستہ یہی نظر آیا کہ 20-25 روپے چھیتن کے ہاتھوں بھجوا کر اس کو کہلوا دوں کہ ڈاکٹر کو دکھا کر دوا لے آئے۔
पहले तो मैंने सोचा कि छीतन से उस औरत को 25-30 रुपए दे आने के लिए कह दूं, लेकिन फिर ख्याल हुआ कि ऐसा किया तो वो हिसाब के पर्चे में उसका नाम जरूर लिखेगा और रकम भी दर्ज करेगा, और इत्तेफाक से ये पर्चा किसी के हाथ पड़ गया तो चाहे वो उसे गौर से ना भी देखे, लेकिन एक ही नाम दो जगह लिखा होगा तो उसकी नजरों से बच न सकेगा। और अगर उसने किसी से इसका जिक्र ना भी किया कि उसे किस कदर कीमती राज मालूम है, तब भी बात फैल जाएगी। खुशकिस्मती से मैं थोड़ी देर पहले ही अपने एक दोस्त के यहाँ से आया था। वैसे किसी दोस्त के यहाँ जाने या वापस आने में तो ऐसी कोई खास बात नहीं, लेकिन मुझे यह एहसास करके थोड़ा सा इत्मीनान हुआ था कि उसे रुपए देने के लिए मुझे अलमारी भी खोलना नहीं पड़ेगी, क्योंकि सर्दी की वजह से मैं ओवरकोट अब भी पहने हुए था और रुपए उसकी जेब में रखे हुए थे। अलबत्ता मुझे ये नहीं मालूम था कि रुपए कितने हैं, क्योंकि अपने दोस्त के यहाँ जाते वक्त मैंने अलमारी खोलकर गिने बगैर थोड़े से नोट जेब में डाल लिए थे। वैसे तो इसकी कोई खास जरूरत नहीं थी, लेकिन वालिद मरहूम की ये बात मुझे हमेशा याद रहती है कि खाली जेब घर से नहीं निकलना चाहिए। इत्तेफाक से उसी वक्त छीतन सामने से गुजरा तो मैंने उसे आवाज देकर बुलाया, और उसके आने के बाद जेब से रुपए निकाले तो सारे नोट 100 ही के थे। चुनांचे मैंने ये जाहिर करते हुए कि मुझे परेशानी बस ये है कि वो इसी तरह रोती रही तो आराम की नींद सो न सकूंगा, 100 रुपए का नोट ही उसके हवाले कर दिया और गुलाम गर्दिश की तरफ इशारा करते हुए कहा कि उससे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा आने के लिए कह दे। शीतन को दो बातों पर हैरत थी। एक तो इस पर कि मैं घर के हिसाब किताब से बाहर किसी की मदद कर रहा हूं, और दूसरे ये कि इतने बहुत से रुपयों से, लेकिन मैंने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी और खुद को समझाने लगा कि इस खतरनाक घड़ी में नोट तोड़वाने की हिमाकत करना बहुत सी मुसीबतों को दावत देना होगा। थोड़ी देर बाद गुलाम गर्दिश से रोने की आवाजें आना बंद हो गईं। मालूम नहीं उसकी तकलीफ खत्म हो गई थी या वो डॉक्टर के यहाँ चली गई थी, लेकिन ये सोचे बगैर कि रोने की आवाज बंद हो जाने का सबब क्या है, मैं सोने की तैयारी करने लगा। उसी वक्त मुझे एक बात याद आई जो मैं बिल्कुल ही भूले हुए था। मैंने आधे किलो तेल का मुहरबंद डिब्बा उसके यहाँ भिजवा दिया होता तो जाहिर है तेल इस्तेमाल कर चुकने के बाद उसने वो डब्बा फेंक तो ना दिया होता, और ये भी मुमकिन है कि वो उसे ये कहते हुए सबको दिखाती कि हवेली के छोटे साहब ने इसी में तेल भेजा था। मुझे ये सोचकर बहुत खुशी हुई कि अब मैं फूंक फूंक कर कदम रखने का इस कदर आदी हो चुका हूं कि भूले से भी मुझसे कोई ऐसी गलती सरजद नहीं होती जिसमें किसी किस्म का खतरा हो। मैंने इत्मीनान की सांस ली और करवट बदलकर नींद का इंतजार करने लगा। मेरे कमरे पर सुकून तारी था और गुलाम गर्दिश से भी कोई आवाज नहीं आ रही थी।